अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं साजिद यूसुफ गखर। आप देख रहे हैं हमारा चैनल मैथ्स अकाउंटेंसी। आज का हमारा टॉपिक मनी बैंकिंग एंड फाइनेंस। मनी बैंकिंग एंड फाइनेंस में आज हमारा पहला लेक्चर है। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें और बेल बटन के ऊपर क्लिक करें। नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम गोइंग टू डिस्कस अबाउट मनी। व्हाट इज मनी? Some people discuss the definition of money. First of all, F.A. Walker. F.A. Walker says that money is that money does. Money क्या है? जो money करती है. Second, Seligman. Seligman says that one thing that possesses general acceptability. ऐसी चीज जो जनरली एक्सेप्ट की जाती है मार्केट्स के अंदर, मनी कहलाती है. फॉर एग्जाम्पल, हम बाजार के अंदर जाते हैं, कोई भी चीज खरीदते हैं तो वो हमें अमाउंट का कहता है भी कितने की है, 50 की है, 100 की है, 200 की है, 250 की है, 500 की है, दैट इज मनी। या एक्सचेंज, कोई भी कमोडिटी, हम कहते हैं भाईजान ये मेरे पास आटा है, आप आटा ले लें, इसके बदले आप मुझे गोश्त दे दें, तो ये एक्सचेंज जो है बार्टर सिस्टम है, दैट इज एज वेल मनी। थर्ड वन, जीएफ नैप। इसके अंदर के जो है वो साइलेंट है, के नहीं पढ़ा जाएगा। जीएफ नैप, इसने डेफिनेशन क्या की है मनी की? इसने बयान किया है मनी इज एनीथिंग व्हिच इज डिक्लेयर्ड एज मनी बाय गवर्नमेंट बिकम मनी। यानी फॉर एग्जांपल जैसे पाकिस्तान के अंदर रुपया है, 1 रुपया, 2 रुपया, 1 रुपए का सिक्का जो है, 2 रुपए का सिक्का है, 5 रुपए का सिक्का है, 10 रुपए का नोट है, 50 का नोट है, 100 का नोट है, 500 का नोट है, 1000 का नोट है, 5000 का नोट है। ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ जो है डिक्लेयर की गई है, ये क्या है जी? मनी है। एक और डेफिनेशन, जर्मन डेफिनेशन मैंने खुद बनाई है। इसके अंदर क्या जी? एनीथिंग व्हिच इज एक्सेप्टेबल इन द मार्केट्स। कोई भी ऐसी चीज जो मार्केट्स के अंदर एक्सेप्ट की जा सके, दैट इज कॉल्ड मनी। अब मार्केट्स के अंदर जनरली एक तो कैश एक्सेप्ट की जाती है। कैश के अलावा अगर हमारे पास पेमेंट नहीं है, हमें पेमेंट की जरूरत है, हम गोल्ड लेके जा सकते हैं, सिल्वर लेके जा सकते हैं, कॉपर लेके जा सकते हैं, या कोई भी कीमती चीज लेके जा सकते हैं जिसके एवज हमें कैश मिल सके, वो भी क्या चीज है जी? मनी है। ये तो होगी डेफिनेशंस ऑफ मनी कि मनी क्या चीज है। अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा इसी के अंदर, स्टेजेस ऑफ मनी। मनी की कुछ स्टेजेस थी। स्टार्ट के अंदर मनी कैसे स्टार्ट हुई है, अब तक मनी की कौन सी स्टेजेस चल रही हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल कमोडिटी स्टेज। पहले पुराने जमाने के अंदर ये होता था कि हमारे पास कैश नहीं थी, कैश का नाम ही नहीं था, तो लोग क्या करते थे? चीज के बदले चीज लेते थे, एक्सचेंज ऑफ गुड्स। इसको पुराने ज़माने में एक्सचेंज ऑफ गुड्स जो थी, इसको बार्टर सिस्टम भी कहते हैं। ठीक है, पुराने ज़माने में यह था कि फॉर एग्जांपल आपने बाल कटवाने हैं तो आप नाई की दुकान पे जाएंगे, बाल कटवाएंगे, लेकिन उसको आप क्या देंगे? कुछ गंदम दे आएंगे। ठीक है, किसी बंदे ने कोई जानवर खरीदना है, वो जानवर खरीद लेगा, उसको गंदम दे देगा। या कोई भी चीज़, मतलब एक बंदे की जो ज़रूरत है वो दूसरे बंदे की ज़रूरत है, यानी एक बंदा दूसरे बंदे को एक चीज़ देगा, उससे दूसरी अपनी ज़रूरत की चीज़ ले लेगा। वो कमोडिटी स्टेज थी जहां पर चीजों का एक्सचेंज किया जाता था, चीज के बदले चीज दी जाती थी, वहां पर कैश का तस्वर नहीं था। उस स्टेज को कौन सी स्टेज कहते हैं जी? कमोडिटी स्टेज। फिर आहिस्ता आहिस्ता नेक्स्ट स्टेज आई मेटालिक स्टेज। मेटालिक स्टेज के अंदर यह था जो कीमती धातें हैं उनको एज ए मनी यूटिलाइज किया जाता था। जैसे कि गोल्ड एक कीमती धात है, उसको मनी के तौर पर यूटिलाइज किया जाता था। सिल्वर है, चांदी, वो भी कीमती धात है, उसको मनी के तौर पर यूज किया जाता है। कॉपर है, उसको मनी के तौर पर यूटिलाइज किया जाता है। तो लोग एक्सचेंज ऑफ गुड्स जो है वो इन धातों से करते थे। कोई गोल्ड दे दिया, कोई चीज ले ली, सिल्वर दे दिया, कोई चीज ले ली, कॉपर दे दिया, कोई चीज ले ली। तो मनी की वो जो स्टेज थी जहां पर इन धातों को इस्तेमाल किया जाता था, उसको मेटालिक स्टेज कहते हैं। नेक्स्ट इज पेपर मनी। मेटालिक के बाद आहिस्ता आहिस्ता चूंकि ये धातें वजन में ज्यादा होती थी और कीमती धातें होती थी, चोरी का डर होता था, डाके का डर होता था, मसले मसाइल थे काफ़ी, तो उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता पेपर मनी के अंदर कन्वर्ट कर दिया। पेपर मनी जैसे कि पाकिस्तान के अंदर मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि कागज़ के जो नोट हैं जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की तरफ से इशू किए जाते हैं, 10 रुपए का नोट हो गया, 50 का, 100 का, 500 का, 1000 का, 5000 का, ये जो नोट है, ये जो इशू किए जाते हैं, एक्चुअल में ये मनी नहीं है, लेकिन ये मनी की प्लेस पे यूटिलाइज किए जाते हैं। ठीक है, अब 5000 का नोट है तो उसकी एक वैल्यू है 5000। ठीक है, 5000 एक यूनिट है, दैट इज मनी। ओके, इसको कौन सा स्टेज कहता है जी? पेपर मनी स्टेज। फिर उसके बाद क्रेडिट मनी।
क्रेडिट मनी बैंक्स के अंदर जब हमने पैसे को डिपॉजिट किया या बैंक के अंदर से हमने जब विड्रॉ किया तो इसको हम कौन सी स्टेज कहते हैं, क्रेडिट मनी। यहाँ से क्रेडिट क्रिएट किया जाता है बैंक के अंदर से। जब भी हम बैंक के अंदर पैसा जमा कराते हैं तो वो बैंक की तरफ हमारा क्रेडिट होता है, वो बैंक ने हमें पैसा देना होता है, तो ये क्रेडिट मनी होती है। क्रेडिट मनी के बाद अगला स्टेज है प्लास्टिक मनी। प्लास्टिक मनी जो है इसे आजकल इलेक्ट्रॉनिक मनी भी कहते हैं। प्लास्टिक मनी के अंदर आजकल आपके एटीएम कार्ड्स यूज हो रहे हैं जिसमें डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड्स हैं, या बेनजीर इनकम सपोर्ट जो कार्ड होते हैं, ये आपकी जो है इसको हम कहेंगे प्लास्टिक मनी, और इसको दूसरा नाम मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। एक और स्टेज आजकल जो बुक्स के अंदर नहीं है लेकिन इसको मैं इंट्रोड्यूस कराना चाहूंगा, इलेक्ट्रॉनिक मनी, ई मनी, ई कॉमर्स मनी भी इसे कह सकते हैं, ई मनी। ई मनी जैसे कि आजकल इजी पैसे के थ्रू हम पैसे रिसीव करते हैं, पैसे भेजते हैं, ऐसे ही पेपाल के जरिए हम पैसे रिसीव और आउट करते हैं, जैज अकाउंट के जरिए हम पैसे वसूल करते हैं और भेजते हैं, ये आपकी इलेक्ट्रॉनिक मनी है, ई मनी। तो ये हमारा सेकंड पॉइंट हो गया स्टेजेस ऑफ मनी। स्टेजेस ऑफ मनी के बाद अगला टॉपिक जो है हमारा, ये मनी हो गई, मनी के बाद स्टेजेस ऑफ मनी होगी। नेक्स्ट वन इज फंक्शंस ऑफ मनी। मनी के 3 तरह के फंक्शंस होते हैं। इसके अंदर फर्स्ट ऑफ ऑल प्राइमरी फंक्शन है, दूसरे नंबर को सेकेंडरी फंक्शन एंड कार्टेशियन फंक्शन। अभी हम बात करते हैं मनी के जो प्राइमरी फंक्शन है, जो मेन फंक्शन है कि मनी क्या काम करती है, मीडियम ऑफ एक्सचेंज, चीजों का तबादला करती है। जैसे ये मार्कर है, मैंने स्टेशनरी शॉप से मार्कर खरीदा तो मैंने 30 रुपए दिए तो मार्कर मिला। तो मैं जब स्टेशनरी शॉप पे गया तो मैंने कहा भाईजान कितने पैसे हुए, उसने मुझे कहा जी 30 रुपए। तो ये जो 30 रुपए है ये मनी है उसके लिए, लेकिन इसकी भी एक वैल्यू है ना, मार्कर की भी, ठीक है, ये मुझे एक्सचेंज में मिला तो ये भी मेरे लिए एक मनी है। ऐसे ही जब फर्नीचर शॉप से मैंने फर्नीचर खरीदा तो मैंने कहा भाईजान ये फर्नीचर कितने का है, ये कितने का जो है ना, तो ये एक वैल्यू है, ठीक है। उसने कहा 25,000 रुपए का फर्नीचर है, ठीक है। ये जो 25,000 का जो फर्नीचर मैंने खरीदा ये एक्सचेंज ऑफ मनी हो गया। यानी मनी से हम कोई भी चीज खरीद सकते हैं, बाजार से फर्नीचर खरीद सकते हैं, बिल्डिंग खरीद सकते हैं, कोई भी गाड़ी खरीद सकते हैं, बाइक खरीद सकते हैं। जो भी चीज खरीदी जाएगी मार्केट से वो किस से खरीदी जाएगी, मनी से खरीदी जाएगी। तो एक्सचेंज ऑफ गुड्स इसका पहला फंक्शन हुआ प्राइमरी। प्राइमरी फंक्शन में एक और बात है मेजर ऑफ वैल्यू। तो मनी जो है मेजर ऑफ वैल्यू, जैसे कि लैपटॉप, एचपी का लैपटॉप कितने का है, 25,000 का। तो ये 25,000 जो है ये एक उसकी वैल्यू को मेजर कर दिया उसने। ऐसे ही फिर मैंने कहा एप्पल का लैपटॉप कहता है 70,000 का, तो 70,000 उसकी एक वैल्यू को मेजर कर दिया। इसी तरह बाइक की एग्जांपल मैं अक्सर देता हूँ, होंडा 125 कितने का बाइक, कहता है जी 1,20,000 का। तो 1,20,000 ने मोटरसाइकिल की वैल्यू को मेजर कर दिया है। होंडा 70 कितने का भाई, 66,000 का। तो 66,000 ने उसकी वैल्यू को मेजर कर दिया। यानी बाजार से कोई भी चीज आप खरीदते हैं, बेशक वो केजी में हो या लीटर में हो या किसी भी शेप में हो, जब भी आप खरीदते हैं आप उससे एक ही बात पूछते हैं, भाई ये कितने की है या इसकी कितनी प्राइस है। तो वो जो प्राइस बताएगा उसने वैल्यू को मेजर कर दिया, ठीक है। जैसे मैंने कहा प्याज किस तरह केजी है, कहता है जी 80 रुपए किलो है भाई साहब। जो 80 रुपए किलो है इसने केजी को मेजर कर दिया है, दैट इज मेजर ऑफ वैल्यू। ये होगी प्राइमरी, जिसके अंदर मैंने बताया जी मीडियम ऑफ एक्सचेंज, और दूसरा है जी मेजर ऑफ वैल्यू। आगे चलते हैं, मनी के कुछ सेकेंडरी फंक्शंस होते हैं। जो सेकेंडरी फंक्शंस हैं उसके अंदर देखें जी स्टैंडर्ड ऑफ डेफर्ड पेमेंट्स, जो हमने डेफर्ड पेमेंट्स करनी होती हैं, सी गैस का बिल देना है, इलेक्ट्रिसिटी का बिल देना है, टेलीफोन का बिल देना है, मकान का रेंट देना है, शॉप का रेंट देना है, इंश्योरेंस प्रीमियम जमा करानी है, या आपने कोई भी एक्सपेंस पे करना है, तो वो किस चीज से पे होंगे, मनी से। क्योंकि बिजली के जो बिल हमने पे कर रहे हैं उसकी जगह हम गोश्त तो नहीं दे सकते ना ही हम सब्जी दे सकते हैं, ना ही हम फ्रूट दे सकते हैं, ना ही हम कोई सेकंड हैंड चीज दे सकते हैं, ना ही हम न्यू चीज दे सकते हैं, बल्कि हमें क्या पेमेंट करनी होगी, कैश। तो ये जो कैश हमने पेमेंट करनी है, तो ये स्टैंडर्ड ऑफ डेफर्ड पेमेंट्स, यानी डेफर्ड पेमेंट्स हमने करनी है। इसके अंदर इंटरेस्ट भी पे कर सकते हैं आप, डिफरेंट तरह की पेमेंट्स होती हैं। आगे स्टोर ऑफ वैल्यू, लोग सेविंग करते हैं। अब सेविंग के लिए जरूरी बात है बैंक के अंदर जो सेविंग करनी है, और बैंक वालों को हम ये तो नहीं कह सकते भाई जान ये गोश्त ले ले और अपने बैंक के अंदर जमा कर लें और 1 महीने के बाद हम इसे आउट करा लेंगे, ऐसा नहीं हो सकता। हमें जो बैंक के अंदर सेविंग करानी है वो हमें कैश की सूरत में करानी है, ठीक है। तो स्टोर ऑफ वैल्यू, तो जो वैल्यू स्टोर की जाएगी वो मनी की होगी, यानी 100 रुपए हो गया जी, 500 रुपए हो गया, 300 रुपए हो गया, जमा करते करते टोटल कितनी सेविंग होगी है, 1 लाख सेविंग होगी है या 2 लाख सेविंग होगी है,
تو یہ جو سیونگ ہے یہ کس شیپ میں سیونگ ہو رہی ہے؟ یہ منی کی شیپ میں سیونگ ہو رہی ہے. نیکسٹ ہے جی ٹرانسفر آف ویلیو. فار ایگزامپل میں نے اگر کسی بندے کی پیمنٹ کرنی ہے سی کی، تو سی کو میں کیا بھیجوں گا؟ پیسے. فار ایگزامپل میں اے ہوں اور دوسرا بندہ سی ہے. اے نے سی کو 50,000 روپے دینا ہے، تو میں اسے بائی بینک یا بائی ہینڈ یعنی کیش اس کو دے سکتا ہوں، یا اس کے بینک اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیتا ہوں، یا ایزی پیسہ اکاؤنٹ کے ذریعے ٹرانسفر کروں گا، یا جائز پیسہ اکاؤنٹ کے ذریعے ٹرانسفر کروں گا. لیکن کیا چیز شیئر کی جائے گی؟ کیش شیئر کی جائے گی. ٹرانسفر آف ویلیو جو ہے وہ اس کی ایک اور فنکشن ہو گیا. نیکسٹ ہے یونٹ آف اکاؤنٹ. اب جو بینکس کے اندر اکاؤنٹ ہے، جیسے ہمارے پاکستان کے اندر جو اکاؤنٹ ہے وہ روپیز ہے، RS ڈاٹ. RS ڈاٹ کو کبھی بھی RS نہیں پڑھا جاتا بلکہ روپیز پڑھا جاتا ہے. یہ روپیز ایک یونٹ ہے، یہ منی کو ظاہر کرتا ہے. ایسی آؤٹ سائڈ کنٹری میں چلے جائیں، وہاں پر پاؤنڈ کا سائن ہے، ڈالر کا سائن ہے. ایسی اور کنٹریز ہیں ان کے ڈفرینٹ سائنز ہیں. وہ جو منی کا جو سائن ہوتا ہے یونٹ آف اکاؤنٹ، ایک اکاؤنٹ کا یونٹ جو ہوتا ہے وہ منی سے ظاہر کیا جاتا ہے. اگر میں لکھ دوں جی 20 30 40 50، واٹ از دس؟ واٹ از 20؟ بھئی یہ کیا چیز ہے؟ 20 آم ہے، سیب ہیں، کیا چیز ہے یہ 20؟ اگر میں اس کے اوپر لکھ دیتا ہوں روپیز RS، تو اٹس مین دیٹ 20 روپیز، 30 روپیز، 40 روپیز. تو یہ جو یونٹ ہے یہ شو کر رہا ہے کہ دیٹ از منی. یہ اس کا سیکنڈری فنکشن ہو گیا. اس کے کچھ پرائمری فنکشن اور سیکنڈری فنکشنز کے علاوہ اگر آپ آگے چلیں، اس کے کچھ کانٹیجنٹ فنکشنز ہوتے ہیں. کانٹیجنٹ فنکشن بیان کرنے سے پہلے آپ کو ایک اور بات کہتا چاہوں، اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں اور بیل بٹن کے اوپر کلک کریں. کانٹیجنٹ فنکشنز، فرسٹ آف آل ڈسٹریبیوشن آف نیشنل انکم. اب نیشنل انکم کے اندر انڈیویجول انکم آ جاتی ہے اور اوورآل انکم آ جاتی ہے. انڈیویجول انکم فار ایگزامپل میری اپنی انکم جو میں سیلری لے رہا ہوں اپنے ڈپارٹمنٹ سے، دیٹ از مائی انکم، دیٹ از مائی پرسنل انکم. اسی طرح یہ میں سیلری لے رہا ہوں، میرے ساتھ والے گھر والا سیلری لے رہا ہے، اس کے ساتھ والے گھر والا سیلری لے رہا ہے، اس طرح پورا محلہ سیلری لے رہا ہے، اسی طرح پورا شہر سیلری لے رہا ہے، اسی طرح پورا کنٹری لے رہا ہے. تو پورے کنٹری کی جو سیلری ہے، اوورآل کنٹری کی جو انکم اور ایکسپنسز ہیں، وہ جو انکم اور ایکسپنسز ہیں پورے کنٹری کے، وہ ہماری کہلاتی ہے نیشنل انکم. جو نیشنل انکم کی ڈسٹریبیوشن ہوتی ہے، جیسے بجٹ الاٹ ہو جاتا ہے آرمی کو، جتنے بھی مطلب اس کی فورسز ہیں، آرمی ہو گیا، ایئر فورس ہو گئی ہے، پولیس ڈپارٹمنٹ ہو گئے ہیں، کمانڈو ڈپارٹمنٹ ہو گئے ہیں، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہو گئے ہیں، یا کورٹس ہو گئی ہیں، اس طرح کے جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں ان کو جو بجٹ الوکیٹ کیا جاتا ہے وہ آپ کا ڈسٹریبیوشن آف نیشنل انکم کہلاتی ہے اوورآل. تو یہ ایک اور فنکشن ہے کس چیز کا جی؟ منی کا. نیکسٹ از میکسیمائزیشن آف سیٹسفیکشن. فار ایگزامپل میری جیب میں 1 روپیہ بھی نہیں ہے، تو اگر میری جیب بالکل ایمپٹی ہے، خالی ہے، کچھ بھی نہیں ہے، تو میں سیٹسفائی نہیں ہوں، کیونکہ میں نے اپنی چیزیں خریدنی ہیں، کپڑے خریدنے ہیں، کھانا خریدنا ہے، اور بھی ضروریات کی چیزیں خریدنی ہیں، تو ان کے لیے پیسہ ہونا ضروری ہے. اگر میرے پاس پیسہ نہیں ہے تو میں تو بالکل ویلا ہوں، خالی ہوں، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے. تو میکسیمائزیشن آف سیٹسفیکشن کس چیز سے ہوتی ہے؟ وہ کیوں کہتے ہیں کہ پیسہ ہے تو سب کچھ ہے، عزت بھی پیسے سے، ہر چیز پیسے سے ہے. یعنی آپ کی جیب میں کچھ پیسہ ہے تو آپ کی ویلیو ہے. یعنی کس چیز کی ویلیو ہے؟ منی کی ویلیو ہے. تو نیکسٹ ہے جی پروڈکٹیوٹی آف کیپیٹل. کیپیٹل، اگر آپ کے پاس 1 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ ہے، آپ اس کو انویسٹ کر کے مزید پیسہ پروڈیوس کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل آپ فیکٹری میں جاتے ہیں، یا فیکٹری کی جو بڑی مارکیٹس ہوتی ہیں ادھر جاتے ہیں، ہول سیل مارکیٹس میں، ادھر سے کوئی بھی پروڈکٹس خرید لیتے ہیں. فار ایگزامپل ابھی سردیوں کا موسم ہے، آپ پیمپرس خرید لیتے ہیں، کیمرا کے پیمپر خرید لیتے ہیں، یا پیمپر کمپنی کے پیمپر خرید لیتے ہیں، یا نانا کمپنی کے پیمپر خرید لیتے ہیں. تو وہاں سے کوئی آپ کو ایک پیک مل جاتا ہے جی 700 روپے کا. آپ اس کو اپنے ایریے کی مارکیٹ میں لا کے 800-850 روپے کا سیل آؤٹ کرتے ہیں. اٹس مین دیٹ آپ نے وہاں سے 100 یا 150 روپے کا پروفٹ کما لیا ہے. تو آپ کی جو آپ انکم ہے وہ 800 نہیں ہے، 700 یا 800 نہیں ہے، بلکہ 100 یا 150 روپیہ زیادہ ہو گئی ہے. یعنی آپ کی اپنے پیسے کے اندر آپ کا پروفٹ بھی شامل ہو گیا ہے. جب آپ کی سمپل اماؤنٹ کے اندر اس کا پروفٹ انکریز کیا جاتا ہے تو آپ کا جی پروڈکٹیوٹی ہو جاتی ہے کیش کی. اسی طرح جب آپ بینک کے اندر پیسہ ڈپوزٹ کراتے ہیں فکس ڈپوزٹ اکاؤنٹ کے اندر، 6 مہینے کے بعد یا 1 سال کے بعد اس کے اوپر آپ کا انٹرسٹ ملتا ہے. تو آپ کی پرنسپل اماؤنٹ کے اوپر وہ انٹرسٹ شامل کر دیا جاتا ہے، تو آپ کا پیسہ پروڈیوس ہو جاتا ہے، زیادہ کریٹ ہو جاتا ہے. تو اس کو آپ پروڈکشن آف کیپیٹل
یا کریٹیوٹی آف کیپٹل بھی کہہ سکتے ہیں. آگے جی بیسس آف کریڈٹ کریشن. اب کریڈٹ کریشن کیا چیز ہے؟ کریڈٹ کریشن کی بیس ہے. کریڈٹ کریشن سے مراد کیا ہے؟ جب آپ بینک کے اندر پیسہ ڈپوزٹ کرتے ہیں تو آپ کی ایک اندر سے جو ہے جوش بڑھتا رہتا ہے بھائی ہمارے بینک اکاؤنٹ میں پیسہ زیادہ ہو. تو آپ کی کوشش یہی ہوتی ہے ڈیلی بیسس کے کچھ نہ کچھ اماؤنٹ سیو کر کے اس کے اندر جمع کرائیں. یا کوئی امپلائیز ہوتے ہیں جو سیلریڈ پرسن ہوتے ہیں وہ ہر مہینے کی جو سیلری ہوتی ہے اس کے اندر سے کچھ پورشن سیٹ اسائڈ کر دیتے ہیں, سیو کر دیتے ہیں. تو وہ سیونگ ان کی بڑھتی رہتی ہے سائٹ کے اوپر ان کے اکاؤنٹ کے اندر. تو یہ ان کا کریڈٹ کریٹ ہوتا جاتا ہے بینک کے اندر. بیرر آف اوپینین. تو منی سے آپ کو بیرر آف اوپینین ہوتی ہے, یعنی پیسہ ہو تو آپ اس سے ڈفرینٹ آپ کے دماغ کام کرنے لگ پڑتا ہے. بھئی اس پیسے کو ادھر لگائیں تو یہ فائدہ ہوگا, اس مارکیٹ میں لگائیں, کپڑے پہ لگا دیں اتنا حاصل ہوگا, کھلونے کا آئٹم خرید لیں اس سے اتنا ہمیں فائدہ ہو سکتا ہے, یا سبزی منڈی میں جا کے سبزی کے پورا ٹرک خرید لیا جائے اس سے اتنا فائدہ ہو سکتا ہے, یا مطلب 100 طرح کی مارکیٹس ہوتی ہیں. آپ اس پیسے کو کسی بھی جگہ پہ انویسٹ کر سکتے ہیں اور اس سے آپ پروفٹ ارن کر کے اپنی جو منی ہے اس کو انکریز کر سکتے ہیں. یہ تمام جو لیکچر تھا اس کو سننے کے بعد اب آپ بیان کر سکتے ہیں واٹ از منی, واٹ از اسٹیجز آف منی اینڈ ڈفرنٹ فنکشنز آف منی, پرائمری فنکشنز, سیکنڈری فنکشنز اینڈ کانٹینجنٹ فنکشن. جاتے جاتے میری اچھی ویڈیوز آپ کو رسیو ہوتی رہیں گی. اس کے لیے شرط یہ ہے کہ آپ کو میرا چینل سبسکرائب کرنا پڑے گا اور بیل بٹن کے اوپر کلک کرنا پڑے گا. تھینک یو ویری مچ.